अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आपको 5 ऐसे बदतरीन गुनाहों के बारे में बताएंगे जिनके करने से इंसान तबाह और बर्बाद हो जाते हैं। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक शख्स आया, कहने लगा, हजरत वो कौन से ऐसे बदतरीन गुनाह हैं जो इंसान के रिज़्क़ को ख़त्म कर देते हैं। ये गुनाह दुनिया और आखिरत में इंसान को इस तरह जलील करते हैं कि इंसान का दुनिया और आखिरत में कोई मददगार बाकी नहीं रहता। ये सुनकर हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 गुनाह ऐसे हैं जिनके करने पर इंसान दुनिया और आखिरत में तबाह और बर्बाद हो जाता है। 5 ऐसे खतरनाक गुनाह हैं जिनके करने पर इंसान दुनिया में भी जलील होता है और आखिरत में भी जलील होता है, दुनिया में भी बर्बाद और आखिरत में भी बर्बाद हो जाता है। 5 गुनाह करने वाला शख्स दुनिया में बेसुकून रह जाता है, सुकून का जनाजा निकल जाता है और मुश्किलात उरूज पर आ जाती हैं। ये 5 गुनाह ऐसे खतरनाक गुनाह हैं। हजरत अली ने फरमाया, अगर तुम चाहते हो अल्लाह का खास करम आप पर बरकरार रहे, अगर तुम चाहते हो कि रिज़्क़ की फरावानी हो, कामयाबी तुम्हारे कदम चूमे, खुशहाली तुम्हारे कदम चूमे, खुदारा इन 5 गुनाहों से बचकर रहना। ये खतरनाक 5 गुनाह कभी ना करना। पूछा गया, हजरत वो 5 गुनाह कौन से हैं, वो 5 खतरनाक गुनाह कौन से हैं? तो हजरत अली ने फरमाया, पहला गुनाह सूद खाना है, पहला गुनाह सूद का कारोबार करना है। फरमाया, हाय सूद खोर इंसान दुनिया में भी जलील और आखिरत में भी जलील। सूद खोर इंसान दुनिया में भी तबाह और बर्बाद और आखिरत में भी तबाह और बर्बाद। सूद खोर इंसान को कभी भी इज्जत नहीं मिलती, कभी भी सुकून की नींद नहीं सोता। सूद खोर इंसान जो दूसरों को टेंशन में मुब्तला रखता है, खुद भी हर वक्त हर घड़ी हर लम्हे टेंशन में रहता है। तरह तरह की परेशानियां घेर लेती हैं, हर तरह की मुसीबतें उसे घेर लेती हैं। फरमाया, क़यामत के दिन सूद खोर इंसान ऐसे उठाएंगे कि उनके चेहरे मश्क कर दिए जाएंगे। सीढ़ी से नीचे गिरा, मुंह के बल जमीन पर गिरा और वहीं मर गया। बेटा कई रोज तक बाप का गम मनाता रहा। एक रात बेटे ने बाप को ख्वाब में देखा, देखकर पूछा, अब्बा तेरे साथ क्या मामला हुआ? सूदखोर अब्बा ने कहा, मत पूछ बेटे, सीढ़ी से नीचे गिरा था, बजाय जमीन पर आने के सीधा जहन्नम में चला गया। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया, मैं एक नया मकान खरीद रहा था, मकान की तलाश में था, इतने में एक सूदखोर मेरे पास आया, मुझसे कहने लगा, ये मकान खरीद लो, उम्दा मकान है, इसमें कोई ऐब नहीं है, अच्छा मकान है, मैं आपका हमसाया हूँ, इसी मोहल्ले का रहने वाला हूँ, आपका पड़ोसी बन जाऊंगा, आपका हमसाया बन जाऊंगा। सूदखोर इंसान मुझे कहने लगा, मैं आपका हमसाया बन जाऊंगा, इसी मोहल्ले के रहने वाला हूँ, ये मकान बड़ा ही उम्दा है, इसमें कोई ऐब नहीं है। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, नादान तू कहता है इसमें कोई ऐब नहीं है, मुझे तो सारे के सारे ऐब इसी में नजर आते हैं। उसने कहा, हजरत वो कैसे? तो आपने फरमाया कि इससे बड़ा ऐब क्या होगा कि तू मेरा पड़ोसी होगा, इससे बड़ा ऐब और क्या होगा कि तू सूदखोर मेरा पड़ोसी होगा, और जहाँ तुझ जैसा पड़ोसी हो वहाँ मकान तो मुफ्त में भी मिले फिर भी महंगा है। खुदारा दुनिया और आखिरत में इज्जत चाहते हो और दुनिया और आखिरत में मकाम चाहते हो, और अगर तुम चाहते हो कि खुशहाली तुम्हारे साथ रहे, रिज़्क़ की फरावानी हो, अगर तुम चाहते हो कि कामयाबी तुम्हारे कदम चूमे, तो सूद कभी ना खाना, सूद का कारोबार कभी मत करना। फरमाया, दूसरा गुनाह किसी नेक औरत पर तोहमत लगाना, किसी औरत पर तोहमत ना लगाया करो, किसी की बेटी पर तोहमत ना लगाया करो, इससे पहले कि तेरी बेटी के ऊपर तोहमत लगा दी जाए। मेरा अल्लाह फरमाता है कि जो शख्स किसी नेक औरत पर तोहमत लगाता है, हालांकि वो अच्छी है, नेक मुत्तकी परहेजगार है, नमाज पढ़ती है, रोजे रखती है, जो शख्स किसी अच्छी औरत पर तोहमत लगाता है
وہ دنیا اور آخرت میں ذلیل اور خوار ہو جاتا ہے۔ اگر تم کسی کی بیٹی سے نکاح نہیں کر سکتے تو نہ کرو، کوئی بات نہیں، خوددارا کسی کی بیٹی کے اوپر تہمت نہ لگاؤ۔ ہائے وہ بوڑھا باپ جو اپنی بوڑھی کمر پر بوریاں لاد کر دن رات محنت مزدوری کرتا ہے، دن رات اور ٹائم لگا کر محنت مزدوری کر کے بوڑھی کمر پر بوریاں لاد کر اس نے اپنی بیٹی کو جوان کیا، اس کو پڑھایا لکھایا۔ آج جب اس کی بیٹی جوان ہوئی تو محلے کے لوگوں نے، محلے کے نوجوانوں نے اس کی غریب بیٹی کو قبول نہیں کیا، تہمت لگا کر اسے ٹھکرا دیا، شادی کرنا گوارا نہیں کیا، نکاح نہ کیا، اس لیے کہ اس کے پاس جہیز نہیں ہے۔ ایک تو تم نے نکاح نہیں کیا، دوسرا تم تہمت تو نہ لگاؤ۔ فرمایا اگر تم چاہتے ہو دنیا اور آخرت میں تمہیں عزت ملے، مقام ملے، خوشحالی ملے تو کسی نیک عورت پر تہمت نہ لگانا۔ تیسرا گناہ کسی کا مال ہڑپ کر جانا، خاص طور پر یتیموں کا مال ہڑپ کر جانا۔ یتیموں کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ رکھو، یتیموں کے سر پر رحمت بھرا ہاتھ رکھو کہ جب کبھی آپ مر جائیں تو آپ کی اولاد کے سر پر کوئی شفقت کا ہاتھ رکھنے والا ہو۔ فرمایا چوتھا گناہ اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک سمجھنا، یہ ایک ایسا گناہ ہے، یہ اتنا بڑا گناہ ہے، شرک جو گناہ ہے اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو ہر گناہ معاف کر دے، چھوٹے بڑے گناہ معاف کر دے، مگر یہ شرک والا گناہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو معاف نہیں کرے گا۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے فرمایا پانچواں گناہ خطرناک گناہ ہے، دل کے کانوں سے سنیے گا، پانچواں گناہ کسی کے اوپر جادو کرنا ہے۔ جادوگر شخص کے گھر کا کھانا حرام، اس کے گھر کا پانی حرام، اس کے گھر کا دودھ حرام، اس کے گھر کا نمک حرام، اس کے گھر کی ہر ایک چیز حرام۔ جو شخص کسی کے اوپر جادو کرتا ہے، جو کسی کو ذلیل کرنے کے لیے، کسی کو رسوا کرنے کے لیے، کسی کو ٹینشن دینے کے لیے، کسی کو تکلیف دینے کے لیے شخص کسی کے اوپر جادو کرتا ہے، تکلیف ایک ایسی چیز ہے کہ گھومتی ہوئی پھر پھراتی ہوئی آخر کار اسی بندے تک آن پہنچتی ہے جہاں سے یہ گئی تھی۔ جادوگر انسان یوں سمجھیں کہ وہ دائرے اسلام سے نکل گیا ہے۔ خوددارا یہ خطرناک گناہ کبھی نہ کرنا۔ فرمایا یہ 5 گناہ ایسے گناہ ہیں جس سے کرنے پر اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ اللہ کا کرم آپ کے اوپر برقرار رہے، اللہ کا خاص کرم ہر وقت تمہارے اوپر برقرار رہے تو یہ 5 گناہ کبھی مت کرنا۔ ان گناہوں سے پرہیز کرنا، بچے رہنا، انشاءاللہ تمہیں دنیا میں بھی عزت ملے گی، مقام بھی ملے گا، تمہیں دنیا میں بھی مرتبہ ملے گا، دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے، رزق میں بھی فراوانی ہوگی، خوشحالی ہوگی اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی اور تمہاری آخرت بھی سنور جائے گی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں حق سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔